नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मजहब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। रियासत कर्नाटक के ज़िला यादगीर के ताल्लुक़े सारापुरा के नागनूर गांव में एक ज़रई कुएं में गिरने से 4 बच्चों की मौत हो गई। इस सानहे से इलाके में कोहराम मचा है और मकामी अफराद शदीद सदमे में हैं। जी कुमार नायक, जो कि रायचूर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी से रुकन पार्लियामेंट हैं, मुतासरा ख़ानदान से मुलाकात के लिए गांव पहुंचे। वो ख़ुद भी जज्बाती हो गए और मुतासरीन को हौसला देने की कोशिश की। इस मौके पर रुकन पार्लियामेंट ने हुकूमत की जानिब से मुतासरा ख़ानदानों को मुनासिब मुआवजा फराहम करने की यकीन दहानी कराई है। उन्होंने जाए हादसा का भी मुआयना किया और ज़रई कुएं की खस्ता हालत पर शदीद बरहमी का इजहार किया। उन्होंने मुतल्लिक़ा हुक्काम को तनक़ीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कुओं की तामीर में हिफाजती इक़दाम का ख्याल नहीं रखा गया, जो एक संगीन लापरवाही है। उन्होंने ख़बरदार किया कि गफलत बरतने वाले अफसरान के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। कर्नाटक के ज़िला विजयनगरम में टमाटर की कीमतों और मांग में शदीद कमी देखी जा रही है, जिसके बायस किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। होसपेटे की APMC मंडी में रोज़ाना की फसल खरीदने वाला कोई नहीं है, जिसके नतीजे में टमाटर बराह रास्त मवेशियों के बाड़ों में भेजे जा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक रोज़ाना 3 से 4 ट्रैक्टर टमाटर मंडी से निकाल कर भेड़ बकरियों को खिलाए जा रहे हैं। ये टमाटर ज़िले के मुख्तलिफ़ ताल्लुक़ों से जैसे हरपनहल्ली, हडगली कुत्तूर, कुडलिगी और हगरी बोम्मनहल्ली से लाए जा रहे हैं। होटल मालिकान की ख़रीदारी में भी कमी और टमाटर चिप्स बनाने के लिए भी तलब कम हो जाने से सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो गई है। किसान अपनी पैदावार को ज़ाया करने के बजाय जम्बुनाथना विलेज और रायरकेरे के मवेशी बाड़ों में भेज रहे हैं। किसानों का कहना है कि अगर यही सूरत हाल बरकरार रही तो उन्हें मज़ीद नुकसान होगा। सुर्ख सुंदरी भेड़ और दीगर मवेशी पालने वाले इस कम कीमत फसल से फ़ायदा उठा रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कूच बिहार वेस्ट बंगाल में एक शानदार रोड शो किया, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की और BJP के हक़ में ज़बरदस्त जोश व खरोश का मुज़ाहरा किया। ये रोड शो रियासत में इंतखाबी मुहिम को तेज़ करने का हिस्सा है। वज़ीर आज़म ने खुली गाड़ी में सवार होकर अवाम का खैर मकदम किया। सड़कों के दोनों जानिब बड़ी तादाद में हामी मौजूद थे। BJP की ये सरगर्मियाँ बरसरे इख्तदार ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की ममता बनर्जी को चैलेंज करने की कोशिश है। हुक्काम के मुताबिक सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ाम किए गए। ईरान में फंसे 345 भारतीय माहीगीर बहिफाजत वतन वापस पहुंच गए हैं। ये तमाम अफराद हफ्ते की शाम चेन्नई पहुंचे, जहां वो तकरीबन 20 घंटे के तवील सफ़र के बाद ईरान से आर्मेनिया पहुंचे और वहां से खुसूसी परवाज़ के ज़रिए भारत लाए गए। इन माहीगीरों की अक्सरियत तमिलनाडु और दीगर साहिली रियासतों से ताल्लुक़ रखती है। इस इनखलाई कार्रवाई को मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स इंडिया ने ईरान और आर्मेनिया के ताउन से मुमकिन बनाया। वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने आर्मेनिया के वज़ीर ख़ारजा अरारात मिर्ज़ोयान का शुक्रिया अदा किया। हुक्काम के मुताबिक तमाम वापस आने वाले माहीगीर महफूज और सेहतमंद हैं। हैदराबाद के इलाके राजेंद्र नगर ज़िला रंगारेड्डी में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जस्टिस सूर्यकांत ने हाईकोर्ट जोन 2 इमारत के तामीराती काम का संगे बुनियाद रखा। तकरीब में हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस अपारेश कुमार सिंह, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, सुप्रीम कोर्ट और तेलंगाना हाई कोर्ट के जज साहिबान और दीगर आला हुक्काम शरीक रहे। इस मौके पर बुडवेल में ज़ेर तामीर जदीद हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्स के दूसरे मरहले के तहत जजेस की रिहाइश गाहों का भी संग बुनियाद रखा गया। हैदराबाद में अनसदार तजावुज़ात मुहिम के दौरान झड़प के एक दिन बाद पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार शख्स साहिल अकबर है, जो एक साबिक कॉरपोरेटर के बेटे हैं। पुलिस ने बताया कि इस केस में उनके वालिद साबिक कॉरपोरेटर गौस और MLC रहमत बेग को भी मुलज़िम नामज़द किया गया है। दीगर अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई जारी है। पुलिस कमिश्नर VC संजनार के मुताबिक
ساحل اکبر کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں انہیں عدالتی ریمانڈ پر بھیج دیا گیا۔ باقی ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے۔ دراصل ہفتے کے روز GHMC حکام حسینی عالم کے مرگی چوک علاقے میں تجاوزات ہٹانے کی مہم چلا رہے تھے۔ پولیس کے مطابق کچھ مقامی افراد نے ہنگامہ آرائی کی، جس کے نتیجے میں موقع پر تعینات ایک پولیس کانسٹیبل کے ہاتھ پر چوٹ آئی۔ یہ کارروائی لاڈ بازار سے پرانا پل تک جاری تھی۔ معاملے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ بعض مقامی لیڈرز نے الزام لگایا کہ فٹ پاتھ دکانداروں کو بغیر پیشگی اطلاع کے ہٹایا جا رہا تھا۔ پولیس نے واضح کیا ہے کہ سرکاری کام میں رکاوٹ ڈالنے یا اہلکاروں کے خلاف تشدد کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے گی۔ چنئی میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے انتخابی سرگرمیوں کے تحت ایک اہم اقدام سامنے آیا ہے، جہاں BJP لیڈر تملسائی ساؤندر راجن اور مرکزی وزیر پیوش گوئل نے مائلاپور میں QR کوڈ پر مبنی کمپلینٹ باکس نظام کا آغاز کیا۔ اس جدید ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے مقامی رہائشی اپنے مسائل اور شکایات براہ راست آن لائن درج کر سکیں گے۔ حکام کے مطابق موصول شکایات کا جائزہ لے کر ان کے جوابات اور ممکنہ حل ای میل کے ذریعے متعلقہ افراد کو فراہم کیے جائیں گے۔ رپورٹس کے مطابق یہ اقدام عوام اور امیدواروں کے درمیان براہ راست رابطہ مضبوط بنانے اور مقامی مسائل کو فوری طور پر حل کرنے کی کوشش کا حصہ ہے۔ اس کے ذریعے BJP تمل ناڈو میں اپنی انتخابی مہم کو مزید مؤثر بنانے اور ووٹروں تک براہ راست رسائی حاصل کرنے کی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ مغربی بنگال کے علاقے ڈیپ پارا ٹی گارڈن کے مقامی افراد کے مطابق ایک تیندوا چائے کے باغ میں داخل ہو گیا تھا، جس سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اطلاع ملنے پر محکمہ جنگلات کی ٹیم موقع پر پہنچی اور پیشہ ورانہ طریقے سے تیندوے کو بغیر کسی نقصان کے ریسکیو کر لیا گیا۔ ریسکیو کے بعد تیندوے کا ابتدائی معائنہ کیا گیا، جس میں اس کی حالت کو تسلی بخش پا کر گورو مارا نیشنل پارک میں چھوڑ دیا گیا۔ کرناٹک کے ضلع کوڈگو کے تڈیانڈمول پہاڑی علاقے میں ٹریکنگ کے دوران لاپتہ ہونے والی ایک ٹیک پروفیشنل شرنیا کو 4 دن بعد گھنے جنگل سے محفوظ بازیاب کر لیا گیا۔ ریسکیو کے بعد سب سے جذباتی لمحہ وہ تھا جب ایک باپ نے اپنی بیٹی کو دوبارہ دیکھ کر اسے گلے لگا لیا۔ ذرائع کے مطابق شرنیا ٹریکنگ کے دوران راستہ بھٹک گئی تھیں اور 4 دن تک گھنے جنگل میں تنہا رہیں۔ اس دوران انہوں نے اپنی ہمت اور حوصلے کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے ساتھ موجود کھانے پینے کی اشیاء پر گزارا کیا۔ بنگلورو میں آج ریکارڈ کی گئی سونے کی قیمتوں میں گزشتہ روز کے مقابلے میں کمی دیکھی گئی۔ 24 کیرٹ سونا آج 14,913 روپے فی گرام پر ریکارڈ کیا گیا، جبکہ گزشتہ روز اس کی قیمت 15,093 روپے تھی۔ یوں اس میں 180 روپے کی کمی ہوئی۔ 22 کیرٹ سونا آج 13,670 روپے فی گرام رہا، جو گزشتہ روز تقریباً 13,830 کے مقابلے میں 160 روپے کم ہے۔ 18 کیرٹ سونے کی قیمت بھی گھٹ کر 11,185 فی گرام ریکارڈ کی گئی، جو گزشتہ روز کے تقریباً 11,320 کے مقابلے میں 135 روپے کی کمی ہے۔ ماہرین کے مطابق بنگلورو میں سونے کی قیمتیں عمومی طور پر ملکی اور بین الاقوامی مارکیٹ کے مطابق ہی رہتی ہیں۔ واضح رہے کہ یہ تمام نرخ ریکارڈنگ کے وقت کے مطابق ہیں اور دن کے دوران ان میں مزید تبدیلی ممکن ہے۔ بشکریہ گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔